बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ में हूँ मन्नत। रुक करते हैं खबरों का। हारूनाबाद से खबर शामिल करते हैं। थाना सिटी हारूनाबाद पुलिस की मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई। मंशियात फरोश गिरफ्तार, 1.5 किलो से ज़ायद चरस बरामद। मुकदमा दर्ज। तर्जमान पुलिस के मुताबिक थाना सिटी पुलिस का मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। थाना सिटी पुलिस ने एक मंशियात फरोश को 1.5 किलो से ज़ायद चरस समेत गिरफ्तार कर लिया और थाना सिटी पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मजीद कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर बहावल नगर फ्लाइट लेफ्टिनेंट रिटायर्ड कामरान असगर का कहना है कि मंशियात फरोश माशरे का नसूर हैं और अवाम की जान माल का तहफ़्फ़ुज़ पुलिस की अव्वलीन तरजीह है। राइजिंग स्टार एजुकेशन कॉम्प्लेक्स रायवन के सालाना इम्तहानात के नताइज के हवाले से तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में चौधरी इफ्तिखारुल हसन राजा, कोआर्डिनेटर साबिका सूबाई वजीर, साजिद लियाकत मुन्ना प्रिंस, चेयरमैन अवामी खिदमत यूथ ग्रुप और साजिद खान एडवोकेट समेत इलाका भर से अहम शख्सियात और वालिदैन ने बड़ी तादाद में शिरकत की। सालाना इम्तहानात के नताइज में पोजीशन हासिल करने वाले बच्चों को ज़ादी शील्ड और नकद इनामात से नवाजा गया। मेहमान खुसूसी चौधरी इफ्तिखारुल हसन राजा, साजिद लियाकत मुन्ना प्रिंस साजिद खान एडवोकेट ने पोजीशन हासिल करने वाले बच्चों में आज़ादी शील्ड, ट्रॉफी और नकद इनामात तकसीम किए। चौधरी इफ्तिखारुल हसन राजा, साजिद लियाकत मुन्ना प्रिंस ने बच्चों की बेहतरीन तालीम और तरबियत करने पर स्कूल की इंतजामिया, प्रिंसिपल और साजा में भी नकद इनामात तकसीम किए। तकरीब में खिताब करते हुए चौधरी इफ्तिखारुल हसन राजा ने कहा कि बच्चों की तालीम के साथ साथ वालिदैन को चाहिए कि तरबियत पर भी खुसूसी तवज्जो दें। साजिद लियाकत मुन्ना प्रिंस, चेयरमैन अवामी खिदमत यूथ ग्रुप ने तकरीब में खिताब करते हुए कहा कि इस तरह के प्रोग्राम बच्चों की हौसला अफजाई का सबब बनते हैं और बच्चे मजीद दिलजोई से तालीम हासिल करने की कोशिश करते हैं। साजिद खान एडवोकेट ने कहा कि बेहतरीन रिजल्ट लाने और पुरवकार तकरीब के इनेकाद पर स्कूल इंतजाम और उस्ताज़ा कराम खुराज तहसीन के मुस्तक हैं। इस मौका पर सर आसफ, सर अरसलान चौधरी, सरदार अली जट और मैडम शबाना रमजान और स्कूल इंतजामिया की जानिब से तमाम मेहमान खुसूसी और शुरा का शुक्रिया अदा किया गया। खबर शामिल करते हैं दिबालपुर से। मलिक मोहम्मद अरशद कमाल ऑन न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक डीपीओ की खुली कचहरी। डीपीओ काड़ा मोहम्मद राशिद हदायत ने बसीरपुर सर्कल में 2 खुली कचहरियां लगाई। मदीना मार्की बसीरपुर और चौरस्ता मियाँ खान में खुली कचहरी का इनेकाद किया। इस मौका पर बसीरपुर आने पर इनका शहरियों की जानिब से शानदार इस्तकबाल। लोगों ने इन पर फूलों की पत्तियां निछावर। मौका पर हर एक शख्स से मिले। इस मौका पर खुली कचहरी में आने वाले शहरियों की दरखास्तों की समाअत की। शहरियों के मसाइल के हल के लिए मौके पर अहकाम जारी किए। खुली कचहरी का मकसद अवाम और पुलिस में एतमाद की फिजा कायम करना है ताकि अवामी मसाइल अवामी सतह पर ही हल हो सकें। डीपीओ राशिद हदायत शहरियों के मसाइल फौरी तौर पर हल करके दादरसी की जाए। डीपीओ काड़ा ने मुतल्लिका अफसरान को साइलिन के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करने की हदायत की। एसएचओ बसीरपुर फर्रुख हुसैन को जराइम पेशा अफराद के खिलाफ गिरा तंग करने पर शाबाश दी। इस मौका पर मरकजी ताजरान बसीरपुर की जानिब से बसीरपुर में अमन अमान की सूरत हाल को बेहतर करने और मोटर साइकिल गैंग चोरी की वारदातों को ट्रेस करने में डीपीओ बसीरपुर सईद अनवर और एसएचओ बसीरपुर फर्रुख हुसैन, कांस्टेबल अकील अहमद और शबीर लकी को इनामात तकसीम किए। चौरस्ता मियाँ की कुली कचहरियों में भी लोगों के मसाइल सुन और इनको फौरी हल करने के अहकाम जारी किए। खबर शामिल करते हैं दीरापुर से। ऑन न्यूज़ के ब्यूरो चीफ ज़ियाउल्लाह की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के अवामी एजेंडे के तहत डिप्टी कमिश्नर ज़िला दीर बाला नवीद अकबर की खुसूसी हदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर वाड़ी अब्दुल कयूम ने गवर्नमेंट पॉलीटेक्निक इंस्टीट्यूट वाड़ी में मुनक्किदा एक माह पर मुश्तमिल स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज के तामी तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। मज़कूरा कोर्स डिस्ट्रिक्ट यूथ ऑफिस के ज़ेर एहतमाम मुनक्किद किया गया था। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर ने कोर्स मुकम्मल करने वाले तुलबा को मुबारकबाद पेश की और उन्हें जदीद तकनीकी महारतों के हसूल की अहमियत पर रोशनी डाली। उन्होंने तुलबा पर जोर दिया कि वह हासिल करदा हुनर को अमली ज़िंदगी में प्रोकार ला कर न सिर्फ अपने माशी मुस्तकबिल को मुस्तहकम करें बल्कि मुल्क की तरक्की में भी अपना मुस्बत किरदार अदा करें। तकरीब के दौरान असिस्टेंट कमिश्नर ने कोर्स मुकम्मल करने वाले तुलबा में स्किल सर्टिफिकेट तकसीम किए ताकि वह अपनी काबिलियत को बाज़ाब्ता तौर पर तस्लीम शुदा इसनाद के जरिए साबित कर सकें। इस मौका पर गवर्नमेंट पॉलीटेक्निक इंस्टीट्यूट वाड़ी के प्रिंसिपल इंजीनियर साजिद, डिस्ट्रिक्ट यूथ ऑफिसर जहांजेब पाशा, तहसीलदार वाड़ी मोहम्मद बिलाल और दीगर मोज़ीज़ीन भी मौजूद थे, जिन्होंने इस इक़दाम को सराहते हुए हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा के नौजवानों की फ़नी तालीम और महारतों के फ़रोग़ के लिए जारी काविशों को काबिल तहसीन करार दिया। ये कोर्सेज खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के विजन के मुताबिक नौजवानों को हुनरमंद बनाने और इन्हें अमली मैदान में खुद कफ़ील करने के लिए मुनक्किद किए गए थे ताकि वह मुल्की और खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे नुमाइंदा सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक इंटरनेशनल साउथ एशियन क्रॉस कंट्री गेम्स हुई जिनमें 8 ममालिक के सीनियर और जूनियर टीमों ने हिस्सा लिया, जिसमें इंडिया, श्रीलंका, नेपाल और बहुत सी टीमें शामिल थी। इस क्रॉस कंट्री का फासला 10 किलोमीटर था, जिसमें सीनियर और जूनियर कैटेगरी में पाकिस्तान की दोनों टीमों ने फर्स्ट पोजीशन हासिल करके गोल्ड मेडल हासिल किया। सीनियर टीम में रियाज ने गोल्ड मेडल हासिल किया, जिसका ताल्लुक बहावलपुर से है। रियाज ने पाकिस्तान और बहावलपुर का नाम रोशन किया। रियाज ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि मेरे वालिदैन
والدین کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. میں اس طرح محنت کروں گا اور پاکستان کا نام روشن کرتا رہوں گا. ایسے کھلاڑی ہمارے ملک کا سرمایہ ہوتے ہیں. حکومت کو چاہیے کہ ان کی حوصلہ افزائی کریں. سیالکوٹ سے کامران سلہری سے پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما امیدوار برائے چیئرمین چودھری محمد جمیل نے ممبر قومی اسمبلی چودھری ارغمان سبحانی کو وزیر مملکت بننے پر مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ واریوں قبیلہ خدمت قبیلہ ہے. چودھری ارغمان سبحانی نے کہا کہ حلقے کی عوام کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کریں گے اور حلقے کی عوام میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھیں گے. ماضی کے گواہ ہے کہ مسلم لیگ نون کی حکومت آئی, ملک ترقی کے سفر پر گامزن ہوا اور اب بھی پاکستان کی ڈوبتی ناؤ کو بچانے کے لیے نون لیگ نے اپنی سیاست کو داؤ پر لگایا اور پاکستان کے لیے کام کیا. چودھری محمد جمیل نے مزید کہا کہ میاں محمد نواز شریف اور میاں محمد شہباز شریف پاکستان کی ترقی خوشحالی کی ضمانت ہیں. موٹر وے, سی پیک اور ایٹمی پاکستان میاں نواز شریف کے دیے ہوئے بڑے تحفے ہیں. اب وزیر اعظم شہباز شریف کی قیادت میں پاکستان کو دوبارہ ترقی کی راہ پر گامزن کیا جا رہا ہے. نون لیگ پاکستان کی واحد سیاسی جماعت ہے جس نے ملک کے تمام سیکٹرز میں کام کر کے دکھایا اور بغیر تعمیر و ترقی کے میگا پروجیکٹ کے تکمیل کے ساتھ ساتھ عوام سے کیے گئے تمام وعدے بھی پورے کیے ہیں. راولپنڈی سے رپورٹ شامل کرتے ہیں سید ساجد نقوی سے. ایس بی اسکول میں سالانہ امتحانی نتائج کی شاندار تقریب. ایس بی اسکول برانچ علی ٹاؤن اڈیالہ روڈ میں سالانہ امتحانات کی شاندار تقریب اڈیالہ پریس کلب میں منعقد ہوئی. طلباء کو انعامات سے نوازا گیا جبکہ اساتذہ اور مہمانان گرامی نے اسکول کی تعلیمی کارکردگی کی تعریف کی. تقریب کی صدارت پرنسپل ناصر عرفات نے کی جبکہ ممتاز صحافی سید ساجد شاہ نقوی, ظہور احمد سلطانی, راجہ حامد علی معروف صوفی سنگر, تنویر اختر جنجوا اور سردار محمد شمیم خان مہمان خصوصی تھے. اپنے خطاب میں سید ساجد شاہ نقوی نے تعلیم کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ یہی وہ روشنی جو قوموں کی تقدیر بدل سکتی ہے. انہوں نے طلباء کو نصیحت کی کہ وہ صرف نمبروں تک محدود نہ رہیں بلکہ حقیقی علم کی جستجو کریں کیونکہ آج کے طالب علم ہی کل کے رہنما ہیں. تقریب میں ملی نغمے, تقاریر اور ٹیبلو پیش کیے گئے جنہوں نے حاضرین کو خوب محسوس کیا اور طلباء کی تحلیقی صلاحیتوں کو اجاگر کیا. اساتذہ بشمول عمیر اشفاق, عمر کیانی, مجتبیٰ شکیل, منصور احمد خان, احد حسین اور اماد محمود کی محنت کو سراہا گیا. آخر میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء کو انعامات دیے گئے جبکہ سید ساجد شاہ نقوی کو ان کی صحافت خدمت پر خصوصی شیلڈ پیش کی گئی. تقریب نے طلباء کے حوصلے بلند کیے اور انہیں مزید محنت کی ترغیب دی. یہ پروکار تقریب اس عزم کے ساتھ اختتام پذیر ہوئی کہ ایس بی اسکول تعلیمی میدان میں اپنی شاندار خدمات جاری رکھے گا اور طلباء کے روشن مستقبل کی راہ ہموار کرے گا. خبر شامل کرتے ہیں فیاض کوسا ڈسٹرکٹ بیورو چیف کی اس رپورٹ میں. ڈیرہ غازی خان وزیر اعلیٰ پنجاب ملک نواز شریف کے ویژن اور انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب کی ہدایات کی روشنی میں عوام الناس کو دہلیز پر انصاف کی فراہمی کے لیے آر پی او ڈیرہ غازی خان کیپٹن ریٹائرڈ سجاد حسن خان نے ضلع کونسل خال مظفر گڑھ میں کھلی کچہری کا انعقاد کر کے شہریوں کے مسائل سنے. آر پی او ڈیرہ غازی خان کیپٹن ریٹائرڈ سجاد حسن خان نے عوامی شکایات کی سماعت کے لیے ضلع کونسل ہال مظفر گڑھ میں کھلی کچہری لگائی جس میں سول سوسائٹی ممبران, میڈیا نمائندگان اور شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. انہوں نے کھلی کچہری میں آنے والے شہریوں کے مسائل سنے اور متعلقہ افسران کو احکامات جاری کیے. آر پی او ڈیرہ غازی خان کیپٹن ریٹائرڈ سجاد حسن خان نے تمام درخواستوں کا مسلسل فالو اپ لینے والے قانون کے مطابق میرٹ پر کارروائی عمل میں لانے کی ہدایات جاری کی. کھلی کچہری کے دوران آر پی او کیپٹن ریٹائرڈ سجاد حسن خان نے شرکا کا شکریہ ادا کیا. ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب ملک نواز کے ویژن کے مطابق عوامی مسائل کے حل کے لیے کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا ہے. کھلی کچہریوں کا بنیادی مقصد پولیس اور عوام کے درمیان فاصلوں کو کم کرنا اور عوام کا اعتماد حاصل کرنا ہے. انہوں نے پولیس افسران کو ہدایات کی کہ وہ عوامی شکایات کو ترجیحی بنیادوں پر حل کریں اور کسی بھی قسم کی کوتاہی یا غفلت برداشت نہیں کی جائے گی. تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال رائیوڈ میں شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب ملک نواز کے ویژن کے مطابق وزیر صحت پنجاب خواجہ عمران نذیر کی ہدایت پر ٹی ایچ کیو اسپتال رائیوڈ میں پودے لگا کر شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے. ڈاکٹر جویریہ اسلم اور سینئر ایڈمن فوکل پرسن مفصل ندیم بٹ سمیت ڈاکٹرز اور دیگر سٹاف نے ٹی ایچ کیو اسپتال کے گرین ایریا میں پودے لگائے. اس موقع پر ایم ایس ڈاکٹر جویریہ اسلم نے کہا کہ مریضوں کو بہترین طبی سہولیات کے ساتھ ساتھ آلودگی سے پاک ماحول فراہم کرنے کے لیے اسپتال کے اندر 300 سے زائد پودے لگائے جا رہے ہیں. اکاڑا سے رپورٹ کر رہے میاں سجاد حسین بودلہ. اکاڑا فیصل آباد روڈ صدقرہ موڑ پر نامعلوم وین کی موٹر سائیکل کو ٹکر. پیچھے آتے ٹرک نے موٹر سائیکل سے گرنے والے نوجوان کو کچل دیا. نوجوان جاں بحق, دوسرا شدید زخمی. نعش اور زخمی ہسپتال منتقل. کالر کے مطابق فیصل آباد روڈ صدقرہ موڑ پر نامعلوم وین کی موٹر سائیکل کو ٹکر. ریسکیو 1122 پیچھے آتے ٹرک نے موٹر سائیکل سوار کو کچل دیا. اطلاع ملنے پر موٹر بائک سروس اور ایمبولینس فوراً جائے حادثے پر پہنچ گئی. حادثے میں موٹر سائیکل سوار ایک شخص موقع پر جاں بحق ہو گیا
جبکہ دوسرا شدید زخمی ہو گیا۔ ریسکیو ٹیموں نے زخمی کو فوری طبی امداد فراہم کر دی۔ طبی امداد فراہم کرنے کے بعد ہسپتال منتقل کر دیا گیا، جبکہ نعش کو ضروری کارروائی کے بعد ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ جہاں باق ہونے والے کی شناخت اویس علی ولد عالم بابر 25 سال تقریباً سکنہ صابری کالونی کے نام سے ہوئی۔ زخمی کی شناخت طیب علی ولد احمد علی 18 سال تقریباً سکنہ خان کالونی کے نام سے ہوئی۔ دیپالپور سے رپورٹ کر رہے ہیں میاں سجاد حسین بوتا۔ دیپالپور کے قصبہ بصیرپور میں کھلی کچہری۔ دیپالپور ڈی پی او اکاڑہ محمد راشد ہدایت نے سروس ڈلیوری کو یقینی بنانے کے لیے مسجد قصبات میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ اکاڑہ ایک دن میں 3 مقامات پر کھلی کچہریاں۔ دیپالپور عوامی مسائل پر فوری قانونی کارروائی کے احکامات جاری۔ جمعہ کے روز بصیرپور سرکل میں 2 مقامات پر کھلی کچہریاں منعقد کی گئی۔ اکاڑہ مدینہ مارکی بصیرپور علاقہ تھانہ بصیرپور علاقہ تھانہ چورستہ میاں خان میں مرد و خواتین شہریوں کی کسی تعداد نے شرکت کی۔ ڈی پی او نے جامعہ مسجد ڈسٹرکٹ کمپلیکس اکاڑہ میں بھی کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ مسجد میں آئے معزز شہریوں کے مسائل سن کر فوری طور پر ان کے حل کے لیے احکامات جاری کیے۔ بصیرپور پولیس کو موٹر سائیکل لفٹر گینگ اور چوری کی وارداتوں کو ٹریس کرنے پر مرکزی انجمن تاجران بصیرپور کی جانب سے پولیس افسران کو ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ مساجد اور دور دراز کے چکوک و قصبات میں عوام کی دہلیز پر آ کر انصاف کی فراہمی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ کھلی کچہری کا مقصد عوام اور پولیس میں اعتماد کی فضا قائم کرنا ہے۔ ڈی پی او راشد ہدایت: عوامی مسائل کو عوامی سطح پر حل کرنا کھلی کچہری کا بنیادی مقصد ہے۔ شہریوں کو بہترین سروس ڈلیوری کی فراہمی کے لیے کوئی کسر اٹھا نہیں رکھی جائے گی۔ ڈی پی او راشد ہدایت۔ حیدرآباد جمشورو میں سندھی ادبی بورڈ کی طرف سے سگڑ کچہری کا انعقاد کیا گیا، جس میں سندھ بھر سے بڑی تعداد میں سگڑوں نے شرکت کی۔ سندھی ادبی بورڈ کے بورڈ آف گورنر کے رکن اور وزیر اعلیٰ سندھ کے مشیر برائے سماجی تحفظ سرفراز راجڑ نے سگڑ کچہری کی صدارت کی۔ اس موقع پر سگڑوں گل حسن گل ملک، حاجی اربیلو منگی، پنہل پیاسی بڑرو، پٹھان فقیر مہر، عبدالستار میر بہر، ارشاد علی زرعی، غلام مصطفیٰ مشتاق بررو، ممتاز مروق عباسی، روشن علی کوری اور دیگر نے اپنے فن کا مظاہرہ کیا۔ تقریب میں سندھی ادبی بورڈ کی جانب سے حال ہی میں شائع شدہ نئی کتابوں سندھ جے سگڑن جی جامعہ ڈائریکٹری جلد اول، ڈی جے کالج کراچی کی تعلیمی ادبی سرگرمیاں، دلیل ذاکرین، لوک کہانیاں اور تصوف کی رونمائی بھی کی گئی۔ اس موقع پر سندھی ادبی بورڈ کے چیئرمین مخدوم سید الزمان عاطف نے اپنے خطاب میں کہا کہ لوک ادب تہذیب، تمدن، ثقافت اور معاشرت کا آئینہ دار ہے، جبکہ سگڑ اس کا سفیر ہوتا ہے جو کہ تاریخی اور ثقافتی ذوق، فہم اور فکر کو روشن کرتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سندھی ادبی بورڈ نے اپنے قیام سے لے کر اب تک لوک ادب کی معاونت، تالیف اور اشاعت میں جو سچائی اور کارنامہ انجام دیا ہے، ایسا اعزاز کسی اور کو حاصل نہیں ہے۔ سندھی ادبی بورڈ کی جانب سے نئی شائع ہونے والی کتاب سگڑن جی جامعہ ڈائریکٹری لوک ادب کے تحلیق کار سگڑوں کی ایک تفصیلی دستاویز ہے، جس میں سندھ کے کونے کونے میں موجود سگڑوں کی تفصیلات اور تعارف شامل ہیں۔ اس موقع پر بورڈ کے چیئرمین مخدوم سید الزمان عاطف کو تنظیم کے مرکزی صدر گل حسن گل کے ساتھ تعریفی اعزاز کے طور پر شیلڈ ایوارڈ سے نوازا گیا۔ سندھی ادبی بورڈ کے چیئرمین مخدوم سید الزمان عاطف کی ہدایت پر بورڈ کے سیکرٹری دبیر حسین مرزا نے سندھ بھر سے آنے والے شعراء کو سندھ کی ثقافت اجر کے تحائف پیش کیے۔ رمضان مبارک کی آمد سے قبل اسلام آباد فوڈ اتھارٹی کی بڑی کارروائی۔ ڈپٹی ڈائریکٹر اسلام آباد فوڈ اتھارٹی کے حکم پر فوڈ سیفٹی ٹیموں کو تھانہ نون کے علاقے میں آپریشن جاری۔ مزید جانتے ہیں اپنے اینکر پرسن ملک احتشام فروغ کی اس رپورٹ میں۔ رمضان المبارک کی آمد سے قبل اسلام آباد فوڈ اتھارٹی کی بڑی کارروائی۔ ڈپٹی ڈائریکٹر اسلام آباد فوڈ اتھارٹی کے حکم پر فوڈ سیفٹی ٹیموں کا تھانہ نون کے علاقے میں بڑا آپریشن۔ غیر معیاری ناقص گوشت کی ترسیل میں ملوث گاڑی پکڑ لی گئی۔ اس موقع پر 165 کلو مضر صحت گوشت تلف کر دیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی مقدمہ بھی درج کر لیا گیا۔ سپلائر کو 50,000 جرمانہ عائد کیا گیا۔ یہ کہنا تھا ڈپٹی ڈائریکٹر ڈاکٹر طاہرہ صدیق کا۔ دیگر ان کا کہنا تھا سپلائر گاڑی میں گوشت کو قوانین کے خلاف رکھا گیا تھا۔ انتہائی لازم ریکارڈ موریں اور ٹریسیبلٹی عدم موجود پائی گئی۔ یہاں پر گوشت کو چھپانے کے لیے نان فوڈ گریڈ شیٹ میں رکھا گیا تھا۔ ویٹرنری اسپیشلسٹ نے تفصیلی معائنے کے بعد گوشت کو مضر صحت قرار دیا۔ بدبودار گوشت کو اسلام آباد کے مختلف ہوٹلز پر سپلائی کیا جانا تھا۔ یہ انکشاف کیا ڈپٹی ڈائریکٹر اسلام آباد فوڈ اتھارٹی۔ دیگر ان کا کہنا تھا ناقص غیر معیاری گوشت کا خوراک میں استعمال معدہ، جگر اور آنتوں کو متاثر کرتا ہے۔ خوراک کے نام پر جعل سازی ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی اور اس کے خلاف زیرو ٹالرنس ہے۔
زیادہ منافع کے لالچ میں انسانی صحت کے ساتھ کھلواڑ کرنے والوں کو جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے۔ شہری گوشت کی خریداری سے قبل جانچ پڑتال یقینی بنائیں۔ آخر میں ان کا کہنا تھا کہ پہلے سے تیار گوشت ہرگز مت خریدیں۔ کیمرامین یاسر نوید کے ساتھ ملک شام فاروق، اینکر پرسن، اسلام آباد۔ چلتے ہیں سکھر کی طرف، خبر شامل کرتے ہیں بیورو چیف اون نیوز سکھر مظفر آبرو کی رپورٹ کے مطابق یوسی 9 جے شاہ ٹاؤن نیو پنڈ حیدری محلہ چیئرمین اظہر اوان سکھر کو تباہ کرنے کے بعد میئر سکھر اسلان شیخ کو صرف سٹی میں ناچ گانے کے پروگرام کر کے میڈیا والوں کو روپے دے کر خود کی میڈیا والوں سے واہ واہ کروا کر اپنی تعریف کراتا ہے۔ باقی سکھر سٹی میں ہر جگہ ہر طرف کوڑا کرکٹ کچرا گندگی تباہی نظر آتی ہے۔ پتہ نہیں سکھر کے عوام کی ان نااہل نمائندوں سے کب جان چھوٹے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے، ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی اس رپورٹ کے مطابق ناروال ڈپٹی کمشنر سید حسن رضا کی ہدایت پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو احمد خارون کی زیر صدارت انسداد ڈینگی کے حوالے سے اجلاس کا انعقاد۔ سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر محمد شہباز، فوکل پرسن ڈی ایچ او ڈاکٹر محمد طارق کے علاوہ انفارمیشن، زراعت، لائف اسٹاک، انڈسٹریز، پاپولیشن ریسکیو 1122، سول ڈیفنس، انڈسٹریز، ماحولیات، تعلیم، ہائر ایجوکیشن، ضلع کونسل، میونسپل کمیٹیز، فوڈ اتھارٹی، اسپیشل ایجوکیشن، ہائی ویز، بلڈنگ اور دیگر نے شرکت کی۔ اجلاس میں رواں ہفتے کے دوران کیے جانے والے انسداد ڈینگی اقدامات پر عمل درآمد کا جائزہ لیا گیا۔ اے ڈی سی ناروال نے اس موقع پر انسداد اقدامات کا جائزہ لیتے ہوئے متعلقہ افسران کو ڈینگی سرویلنس سرگرمیوں کو مزید تیز کرنے کی ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ ہاٹ اسپاٹ کو مسلسل روزانہ کی بنیاد پر چیک کیا جائے اور روزانہ کی بنیاد پر رپورٹ فراہم کی جائے۔ سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر محمد شہباز اور فوکل پرسن ڈاکٹر محمد طارق نے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو ناروال کو ڈینگی سرویلنس کے حوالے سے رواں ہفتے کے دوران محکمہ صحت کی جانے والی کارروائیوں کے بارے بتایا۔ اس دوران 414 انڈور کی طرف سے 65,531 ہاؤسز اور 74 آؤٹ ڈور ٹیموں کی طرف سے 13,692 ڈینگی ایکٹیویٹیز کی گئی اور 1,647 ہاٹ اسپاٹ 100% چیک کیے گئے۔ اب خبر شامل کرتے ہیں اوکاڑا سے، جہاں ہمارے نمائندے راشد علی کی رپورٹ کے مطابق اوکاڑا میں امن و امان اور سیکیورٹی نظام کو مزید مؤثر بنانے کے لیے اوکاڑا رائس ایسوسی ایشن کے تاجروں کا غیر معمولی اور قابل تحسین اقدام، محکمہ پولیس کو 5 موٹر سائیکل بطور تحفہ پیش کر دے، اس حوالے سے ایک پروکار تقریب کا انعقاد کی گئی۔ اس شاندار تقریب میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد راشد ہدایت، صدر رائس ایسوسی ایشن ریاض احمد نگوری سمیت سیاسی سماجی شخصیات، سول سوسائٹی، وکلا اور صحافی برادری نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ رائس ایسوسی ایشن کے تاجروں نے ضلعی پولیس کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر گشت کے مؤثر اور یقینی بنانے کے 5 موٹر سائیکل پولیس کے حوالے کر دی۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد راشد ہدایت نے پولیس اہلکاروں میں موٹر سائیکلز تقسیم کیے۔ تاجر رائس ایسوسی ایشن کے اس شاندار اقدام نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ امن و امان کے قیام کو یقینی بنانے میں ہر وقت پولیس کے ساتھ کھڑی ہے۔ پولیس کا ینگ اسکواڈ ان موٹر سائیکلوں کے ذریعے اپنی ڈیوٹی احسن طریقے سے سر انجام دینے اور عوام کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے جرائم پیشہ عناصر کے خلاف مؤثر کارروائی میں اہم کردار ادا کرے گا۔ یہ اقدام شہر میں جرائم کے خلاف ایک بڑا قدم ثابت ہوگا۔ اوکاڑا کے حساس علاقوں جن میں خاص طور پر اوکاڑا بائی پاس کے قریب رات کے وقت گشت میں اضافہ انتہائی ضروری تھا تاکہ ڈکیٹی اور دیگر جرائم پر قابو پایا جا سکے۔ رائس ایسوسی ایشن کا یہ قابل تحسین اقدام نہ صرف شہر میں امن و امان کے قیام میں مددگار ثابت ہوگا بلکہ جرائم کی روک تھام میں نمایاں کمی لانے میں مؤثر ثابت ہوگا۔ اب رخ کرتے ہیں شہر قائد بلدیہ اتحاد ٹاؤن کا، جہاں گزشتہ دنوں ڈکیٹی مذمت پر شہید ہونے والے عمر کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے اہلیان علاقہ سرابہ احتجاج، علاقہ مکینوں نے ہب ریور روڈ بلاک کر دیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں کراچی سے ہمارے اینکر پرسن محمد عامر سے، جو اس وقت موجود ہیں ہب ریور روڈ پر۔ جی محمد عامر، اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا اون نیوز کے ناظرین کو۔ اس وقت ہم موجود ہیں ہب ریور روڈ پر، جہاں پر گزشتہ دنوں ابو ہریرہ مدرسے کے پاس ایک نوجوان کا دوران ڈکیٹی مزاحمت پر ناحق مرڈر ہوتا ہے اور آج علاقہ مکین بڑی تعداد میں نوجوان کو انصاف دلانے کے لیے نکلے۔ ان لوگوں کا کہنا ہے کہ جلد سے جلد عمر کے قاتلوں کو گرفتار کیا جائے۔ ہم علاقہ مکینوں سے ہی بات کریں گے۔ اس وقت علاقہ محسن جو مسجد کے پیش امام ہے خود یہاں پر موجود ہے۔ اچھا سر، آج کے احتجاج کا مقصد کیا ہے آپ کا؟ ہمارا ایک پوائنٹ ہے احتجاج کا، بھائی ہمیں امن دیا جائے، ہمیں سکون دیا جائے، ہمارے جو نوجوان قتل ہوئے ان کے قاتلوں کو گرفتار کیا جائے، اتحادوں سے منشیات کے ہڈوں کو بند کیا جائے، گیس نہیں ہمیں گیس مہیا کیا جائے، ہمارے پاس 16 گھنٹے کے لوڈ شیڈنگ ہے، 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ختم کیا جائے۔ یہ ہمارے مختصر سے مطالبات ہیں۔ متعلقہ ادارے آ جائے، ہمیں یقین دہانی کرا دے، ہم اس کو ختم کریں گے۔ جی بالکل، یہاں پر آج سارے سیاسی جماعتوں کے لوگ موجود ہیں۔
और यक मिस्टर का एहतजाज किया जा रहा है नौजवान को इंसाफ दिलाने के हवाले से। यहाँ पर एक और शख्सियत मौजूद है जिनका ताल्लुक सियासत से, मगर वो भी यहाँ पर मौजूद है। अच्छा सर, आज के एहतजाज में क्या लगता है कि उम्र के कातलों की गिरफ्तारी के हवाले से पुलिस बेहतरीन इक़दाम करते हुए इसके कातलों को गिरफ्तार करेगी? देखें जी, हमारी पुलिस चाहे तो 24 घंटों में कातलों को भी गिरफ्तार कर सकती है। ये दुनिया की बेहतरीन एजेंसी है। ये अगर दिल से काम करना चाहे सारे काम हो सकते हैं। दूसरा हमारा पॉइंट है, इत्तेहाद टाउन के अंदर चरस के अड्डे, हीरोइन के अड्डे, आइस के अड्डे बंद होने चाहिए। अगर पुलिस चाहे तो 10 मिनट में अड्डे भी बंद हो सकते हैं और इत्तेहाद टाउन पुरअमन हो सकता है। इस नौजवान की शहादत से जनाब इत्तेहाद टाउन में हम समझते हैं कि अमन आएगा और इसका खून रायगा नहीं जाएगा इंशाअल्लाह। जी बिल्कुल, ट्रांसपोर्ट से मुसल्लिक अफराद भी यहाँ पर मौजूद है, हम उनसे भी बात करेंगे। हाजी मलक बादशाह मसूद, आज तक आपने जो भी एहतजाज रिकॉर्ड करवाया कामयाब हुआ, क्या समझते हैं कि आज का एहतजाज रंग लाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आज का एहतजाज एक सियासी पार्टी के एहतजाज नहीं है, ये अवामी एहतजाज है। चाहे वो जिस पार्टी से या जिस तंजीम से ताल्लुक रखने वाले हैं या जिस सूबे से ताल्लुक रखने वाले हैं, हमारे उलमाए किराम के सरबराही में हमारे बल्दिया इत्तेहाद टाउन में एक अमन कमेटी का जरगा बनाया जिसमें 80 कमेटी के मेंबरान हैं। मगर इंशाअल्लाह अब हमारा जो सबसे पहला एजेंडा है, जो उमर के कातिल है जिन्होंने टिकेटी की मजम्मत पर उसको शहीद किया, तो हमारा सबसे पहला एजेंडा है कि उनके कातिलों को गिरफ्तार किया जाए। अगर पुलिस चाहे तो इंशाअल्लाह 24 घंटे के अंदर उसको कानून के अमल में लाया सकते हैं। और दूसरा हमारी जो एजेंडा है वो मंशियात फ्रूट बल्दिया इत्तेहाद टाउन से खत्म कर दिया जाए और उसको बंद किया जाए। जी बिल्कुल, इलाका मौजिन की बड़ी तादाद अब रोड को ब्लॉक किया, जिनका कहना है कि उमर को इंसाफ दिया जाए। उनका धरना वक्त तक जारी रहेगा जब तक उमर के कातलों को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद आमिर और न्यूज़ कराची। खबर शामिल करते हैं चकवाल से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मलक हसन फरदौस की रिपोर्ट के मुताबिक मोटरवे नीला दोला बस हादसा। मोटरवे M2 नीला दोला के करीब नॉन AC बस गुलाब कोच हादसे का शिकार। हादसे के नतीजे में 8 अफराद जाँ बाग और 3 शदीद जख्मी, 15 मामूली जख्मी सवारियों को तिबी इमदाद दी जा रही है। हादसे की इत्तला पाते ही मोटरवे पुलिस मौके पर पहुंच गई। जख्मियों को THQ चकवाल शिफ्ट कर दिया है। तमाम एहतियाती तदाबीर इख्तियार करते हुए मौके को महफूज कर लिया गया है। क्रेन की मदद से बस को सीधा कर लिया गया है। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक हादसा ड्राइवर की गफलत से पेश। मुसाफिर बस में 50 सवारियां मौजूद थी। बस कराची से स्वात की जानब जा रही थी। खबर शामिल करते हैं हाफिजाबाद से। हमारे ओन न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर चमन अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक हाफिजाबाद वज़ीर पंजाब मगर नवाज शरीफ की खसूसी हदायत पर हाफिजाबाद में ज़िला इंतज़ामिया की जानब से रमज़ान मुबारक में सस्ती अशिया की फराहमी के लिए रमज़ान सहूलत बाज़ार कायम कर दिया गया, जहाँ फल, सब्जियाँ, आटा, खजूर, चीनी, गोश्त समेत 19 अशियाए आम मार्केट की निस्बत सस्ते दामों दस्तियाब हैं। मॉडल बाज़ार में कायम रमज़ान सहूलत बाज़ार में मुख्तलिफ अशिया हुर्दनोश के अलग अलग काउंटर समेत सीनियर सिटीज़न, मेडिकल और शिकायत के लिए भी खसूसी काउंटर कायम किए गए हैं। डिप्टी कमिश्नर हाफिजाबाद अब्दुल रज़ाक ने रमज़ान सहूलत बाजार का दौरा किया। असिस्टेंट कमिश्नर सहेर रियाज, मैनेजर अली रजा ने कुकारा बिन के खबरा थे। डिप्टी कमिश्नर ने रमज़ान सस्ते बाजार में सस्ती अशिया की क्वालिटी, दस्तियाबी और इंतजाम का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि हुकूमत पंजाब की हदायत पर रमज़ान मुबारक में सस्ते अशिया हुर्दनोश की फराहमी के लिए रमज़ान सहूलत बाजार का क़याम अवामी रिलीफ की जानब एक अच्छा कदम है। शहरों की बड़ी तादाद इस रमज़ान सहूलत बाजार में आकर अशिया हुर्दनोश की खरीदारी कर रही है। इनका कहना था कि इस रमज़ान सहूलत बाजार समेत दीगर आम मार्केटों बाजारों में भी अशिया हुर्दनोश की कीमतों और क्वालिटी को यकीनी बनाने के लिए प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट की ड्यूटियां लगाई गई हैं और तमाम तलका महकमों के अफसरान को हदायत की गई है कि रमज़ान सहूलत बाजार समेत तमाम मार्केटों में फल, सब्जियों, दूध, दही, गोश्त और दीगर अशिया ज़रूरिया की क्वालिटी और कीमतों की रोज़ाना की बुनियाद पर मॉनिटर किया जाए। उनका कहना था कि महंगे दामों और गैर मेयारी अशिया हुर्दनोश फरोख्त करने वाले दुकानदार, ताजर किसी रायत के मुस्तहिक नहीं। इनके खिलाफ बिला तफरीक सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। नारंग मंडी हमारे नुमाइंदे मोहम्मद नसीर मलिक की तफसीलात के मुताबिक चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर शेखुपुरा राना नईम अब्बास की हदायत और पंजाब गवर्नमेंट की पॉलिसी के मुताबिक गवर्नमेंट हाई स्कूल नारंग की स्कूल मैनेजमेंट कौंसिल की तश्कील नो की गई। स्कूल की बेहतरी और भरपूर दाखिला मुहिम चलाने पर इतफाक किया गया। वज़ीर पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज की पॉलिसी के मुताबिक और CEO एजुकेशन शेखुपुरा राना नईम अब्बास की हदायत के मुताबिक गवर्नमेंट हाई स्कूल नारंग और मशहूर सोईवाला की स्कूल मैनेजमेंट कौंसिल की तश्कील नो की गई, जिसमें चेयरमैन
प्रिंसिपल सर निसार अहमद गिल, वाइस चेयरमैन अजीज़ अहमद भट्टी, जनरल सेक्रेटरी सर मोहम्मद नुमान शेख और मेंबर चौधरी गुलाम अब्बास गुज्जर, सर अजहर अली जठोल, हाफिज़ राना ओन अलबारी, मोहम्मद इमरान अफजल दोगल, सेठ शाहिद महमूद, शेख आज़म शफीक, पतरस मसीह, असलम मसीह खोकर और मलिक मोहम्मद जैद ने शिरकत की। इजलास में प्रिंसिपल सर निसार अहमद गिल ने स्कूल की बेहतरी के लिए इक़दाम करने और दाखिला मुहिम को भरपूर अंदाज में चलाने के हवाले से इजहार ख्याल किया। स्कूल मैनेजमेंट कौंसिल के मेंबरान ने इदारे की बेहतरी के लिए तजावीज़ात पेश की जो कसरत राय से मंजूर कर ली गई। मैं अपने स्कूल गवर्नमेंट हाई स्कूल नारन मंडी के स्कूल काउंसिल के मेंबरान का इंतहाई शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने अपने मसरूफ़ टाइम से वक़्त निकाल कर इजलास में शिरकत की। और क्योंकि ये स्कूल जो है इस इलाके का सबसे बड़ा स्कूल है और यहाँ की कोई भी एक्टिविटी जो है वो अहमियत रखती है, लिहाजा स्कूल काउंसिल के मेंबरान जो हैं वो इंतहाई अहम हैं। वो इस स्कूल का आज से पार्ट हैं, इस स्कूल का एक अहम हिस्सा है। मोहतरमा मरियम नवाज साहबा वज़ीर आला की हदायत पर दोबारा से स्कूल काउंसिल तश्कील दी गई हैं और उनके विजन के मुताबिक हम आपको आगाह कर रहे हैं कि स्कूल काउंसिल जो है वो पहले से भी फाल हो चुकी हैं और वो हमारे साथ स्कूल के मुख्तलिफ अमूर और स्कूल का एडमिशन बढ़ाने में इंतहाई मुआवन साबित होती हैं और मुझे उम्मीद है कि मेरे साथ ये मुकम्मल ताउन करेंगे और स्कूल को हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ बेहतरी की तरफ लेके जाएंगे। पहले भी ये स्कूल बहुत अहम रहा है, अब भी इंशाअल्लाह इसमें जितनी भी अमूर सर अंजाम पाएंगे वो हम सब मिलकर उनके बारे में प्लान करेंगे और उनको पाया तकमील तक इंशाअल्लाह पहुँचाएंगे। इसमें हमारे जो सियासतदान हैं वो भी अहम किरदार अदा कर रहे हैं, वो भी हमारे साथ मुकम्मल तामन कर रहे हैं, लेकिन स्कूल काउंसिल जो है वो एक कलीदी हैसियत रखती है। वो हमारे जितने भी कंस्ट्रक्शन के काम हैं या तदरीसी काम हैं उसमें मामन साबित होगी और ये एक अहम अजलास है। खबर शामिल करते हैं हाफिजाबाद से। हमारे ऑन न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर चमन अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक हाफिजाबाद में शदीद सालाबारी के साथ मूसलाधार बारिश जारी और बारिश की वजह से मौसम में एक दफ़ा फिर सर्दी की लहर दौड़ गई। वहाँ सालाबारी की वजह से फसलों को नुकसान होने का खदशा। हाफिजाबाद में आज सुबह से वक्त से बारिश जारी है, तो बारिश के साथ जो है मूसलाधार बारिश के साथ जो है ज़ालाबारी भी हो रही है और रमज़ान की आमद से पहले एक दफ़ा मौसम फिर खुशगवार हो गया है। तो इस मौसम के लिहाज से जो है रमज़ान वो इंशाअल्लाह अच्छा और सर्दियों की लहर में आएगा। तो आए बात करते हैं जनाब शहरियों से। जी मेरे साथ एक और ज़िम्मेदार हाफिजाबाद से मरूफ शख्सियत मियाँ अदनान नबी सुराज साहब मौजूद हैं। आए उनसे बात करते हैं वो क्या कहते हैं इस बारिश के बारे में। जी इस बारिश के बारे में मैं तो यही कहूँगा, ऐब्रे करम आज इतना बरस कि वो जा ना सके। ये 6 महीने के बाद तकरीबन 6 माह के बाद अल्लाह की तरफ से रहमत आई है, जिसके लिए हमारे किसान बहुत खुश हैं क्योंकि गंदम की फसल को बहुत ज़रूरत थी पानी की, जो अल्लाह पाक ने रहमतों के महीने से पहले अपनी रहमत जो है ना वो बरसा दी है, जिसके लिए सब अल्लाह के हुजूर बड़े शुक्रगुजार हैं। और इस के बाद मैं गवर्नमेंट से भी कहूँगा कि जो गंदम की फसल होगी वो इसके अच्छे नरख दे ताकि किसानों के साथ कोई भलाई हो सके। सोशल वर्कर हाफिजाबाद के राना सलीम साहब मौजूद हैं, आए उनसे बात करते हैं वो क्या कहते हैं इस बारिश के बारे में। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काफ़ी दिनों से ज़मींदार भी और आम लोग जो है ना बारिश का बहुत इंतज़ार कर रहे थे, तो अल्लाह ताला के फजल करम से बहुत अच्छी बारिश हो गई है और जिसकी वजह से गंदम की ख़ास तौर पर गंदम की फसल को बहुत ज़्यादा फ़ायदा है और ज़मींदारों के चेहरे खिलखिला उठे हैं और दुआ है कि अल्लाह ताला इस बारिश को हमारे लिए बारिश रहमत बनाए। ये हम मुसलमानों के लिए बहुत ही खुशहाल मौसम है क्योंकि रमज़ान शरीफ के पहले जो ये मौसम बना है इसमें तमाम मुसलमान
भरपूर तरीके से रोज़े रख पाएंगे और अपने रब की बारगाह में शुक्रगुजार होंगे। जी, ये थे बदलते मौसम पर शहरियों के तासरात। जी, चकवाल मोटरवे खासा पार्लिमानी सेक्रेटरी चीफ मिनिस्टर इंस्पेक्शन टीम चौधरी सुल्तान मोहम्मद हैदर की हदायत पर रहनुमा चौधरी सुल्तान शहरियार अली खान DHQ हॉस्पिटल चकवाल पहुंच के DMS के हमरा तमाम इमरजेंसी वार्ड का दौरा। डिप्टी कमिश्नर कसूर इमरान अली का शहर के रमजान बाजार का अचानक दौरा। डिप्टी कमिश्नर के दौरे की रिपोर्ट मनसब अली भट्टी राजपूत कर रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर ने अशय खुर्दनोश की कीमतों, मेयार और उनकी दस्तियाबी समेत दीगर इंतजामात और सहूलियात का जायजा लेते हुए कहा कि आवाम को मेयारी और सस्ती अशिया की फराहमी को हर सूरत यकीनी बनाया जाए, जबकि आवाम को रमजान मुबारक में ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ फराहम करने के लिए ज़िले इंतजामिया मुतहर्रिक है। डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि रमजान सहूलत बाजारों में आवाम को मेयारी और सस्ती अशिया की फराहमी हुकूमत की अवलीन तरजीह है और इस सिलसिला में सहूलत बाजारों की सख्त मॉनिटरिंग जारी रहेगी, जबकि अशिया ज़रूरत की फरोख्त पर ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल किया जाएगा और इस सिलसिला में आवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ फराहम करने के लिए ठोस इक़दाम उठाए गए हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।